बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामिईन व नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो में इस चीज़ का बयान है कि अकाबिरीन वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया, रशीदिया, ननोतविया खुद अपनी इबारात, अपने ही फतावजात की रोशनी में और अपने ही उसूलों के तहत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख, बेअदब, सुन्नियत से खारिज और इनका अकीदा कुरान के खिलाफ करार पाता है। सूरत मसला ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा रहमतल लिल आलमीन किसी दूसरे नबी को या वली को कह सकते हैं या नहीं। इस बारे में दो तरह के हवाला जात पेश होंगे। पहले नंबर पर वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया, रशीदिया, ननोतविया फिरके के वो फतावाजात पेश करूंगा जिसमें इन्होंने ये फतवे दिए हैं कि महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी दूसरे शख्स को, दूसरी हस्ती को रहमतल लिल आलमीन कहें तो ये गुस्ताखी है, बेअदबी है, तौहीन है महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उसके बाद फिर वो हवाला जात आप हजरात के सामने रखूंगा जिसमें वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया, रशीदिया, ननोतविया फिरके ने इस बात को तस्लीम किया और इस बात की इजाजत दी कि महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा दूसरे को भी रहमतल लिल आलमीन कह सकते हैं। ये लफ्ज किसी दूसरी हस्ती के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हवाला नंबर 1, रजा खानी मजहब, वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया फिरके की मोतबर मुस्तनद किताब है और हिस्सा दोम है, सफ़ा नंबर 243। ये वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया फिरके की इतनी मोतबर मुस्तनद किताब है कि इस किताब के ऊपर 10 से ज़ैद अकाबिरीन वहाबिया, रशीदिया, ननोतविया के अफराद की तस्दीकात हैं, तकरीज़ें लिखी हैं। और वहाबिया, दयाबना, इस्माइलिया फिरके का ही उसूल है कि जो किताब के मुकर्रिज़ीन होते हैं, किताब की तस्दीक करने वाले होते हैं, वो किताब के उतने ही जिम्मेदार होते हैं जितना किताब का मुअल्लिफ जिम्मेदार होता है। लिखते हैं, मुल्ला का ये दावा नस कतई के खिलाफ है क्योंकि रब्बे जुल जलाल ने अपने महबूब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को रहमतल लिल आलमीन फरमाया है, जैसा कि हक ताला का इरशाद है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और ए मोहम्मद हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। अहले सुन्ना वल जमात उलमाए देवबंद का अकीदा भी यही है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही रहमतल लिल आलमीन है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिवा कोई भी रहमतल लिल आलमीन नहीं बन सकता। रजा खानी पीर का अकीदा कुरान के खिलाफ है। रजा खानी मजहब, हिस्सा दोम, सफ़ा नंबर 243। यहाँ पर बिल्कुल वाज़े तौर पे रजा खानी मजहब नामी किताब के अंदर ये बात मौजूद है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही खासा है लफ्ज़ रहमतल लिल आलमीन। कोई अगर महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी और को रहमतल लिल आलमीन कहेगा तो उसका ये अकीदा नस कतई के खिलाफ है, कुरान के खिलाफ है। इसी तरह दूसरा हवाला है, मेरे पास किताब है फाजल बरेलवी और उनका हाफिजा, सफ़ा नंबर 162। लिखने वाले वहाबी, देवबंदी, इस्माइली, रशीदी, गंगोही फिरके के मौलवी अब्दुल रशीद, ये खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौहीन का उन्वान देकर जो उन्वान बांधा वो ये कि खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौहीन, ये उन्वान बांधा। तो इसके तहत लिखते हैं, बरेलवियों के मशहूर पीर ख्वाजा मोहम्मद यार साहब अपने आप को नीज अपने पीर को रहमतल लिल आलमीन कहते हैं। मतलब ये है कि ये महबूब कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है। ये मुख्तसरन दो हवाला जात पेश किए हैं जिससे बिल्कुल वाज़े ये बात हो गई कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी दूसरी हस्ती को, वो चाहे नबी हो या वली हो, रहमतल लिल आलमीन कहना, लिखना, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी है, नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन है, ये नस कतई के खिलाफ है और कुरानी अकीदा के खिलाफ अकीदा है। तो अब जरा दूसरी तरफ वो हवाला जात समात फरमाएं कि जिसमें इन्होंने इस बात की इजाजत खुद दी है और अपनी कुतुब के अंदर लिखा है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा
دوسری ہستیوں کو بھی رحمت للعالمین کہہ سکتے ہیں۔ تو جو یہ فتوے ان حضرات نے لگائے رضا خانی مذہب نامی کتاب کے اندر اور فاضل بریلوی اور ان کا حافظہ نامی کتاب کے اندر، یہ فتوے اکابرین وہابیہ دیابنہ اسماعیلیہ فرقے کی گردنوں میں جا کر فٹ ہو جاتے ہیں۔ حوالہ نمبر 1، وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی گنگوہی فرقے کے مولوی منظور سنبھلی، ان کی کتاب ہے سیف یمانی، صفحہ نمبر 33 ہے۔ لکھتے ہیں لفظ رحمت للعالمین خاصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نہیں، بلکہ دیگر اولیاء انبیاء بھی موجب رحمت عالم ہوتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ لفظ رحمت للعالمین محبوب کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاصہ نہیں ہے، بلکہ دیگر انبیاء علیہ السلام اولیاء کرام بھی موجب رحمت عالم ہوتے ہیں، یعنی ان کو بھی رحمت للعالمین کہہ سکتے ہیں۔ یہ محبوب علیہ السلام کا خاصہ نہیں ہے۔ سیف یمانی صفحہ نمبر 33۔ تو اب اس کتاب کے اوپر موجودہ دور کے مولوی نجیب اللہ عمر بھینگے کے مطابق جن علماء نے اس کتاب کی تصدیق کی اور تقاریض لکھیں، ان میں نمبر 1 مولوی اشرف علی تھانوی، شبیر احمد عثمانی، مولوی عبدالشکور لکھنوی، نمبر 4 مولوی مرتضی حسن دربھنگی، نمبر 5 ظفر احمد عثمانی، نمبر 6 مولوی نعمت اللہ، نمبر 7 حبیب الرحمن اعظمی، اور نمبر 8 مولوی اسعد اللہ، اور نمبر 9 مولوی عبدالشکور مرزا پوری۔ یہ نور سنت کا ترجمہ کنز الایمان نمبر صفحہ نمبر 56 کے اوپر مولوی نجیب اللہ عمر نے اس بات کی خود تصدیق کی ہے کہ یہ حضرات سیف یمانی کی تصدیق کرنے والے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو عقیدہ مولوی منظور سنبھلی کا ہے اور سیف یمانی کے اندر لکھا ہے کہ لفظ رحمت للعالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاصہ نہیں ہے، اولیاء اور انبیاء کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، تو مطلب یہ ہوا یہ جتنے بھی مقرزین ہیں، تصدیق کرنے والے ہیں اس کتاب کے، ان تمام کا عقیدہ یہی ہے کہ لفظ رحمت للعالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاصہ نہیں ہے، بلکہ اولیاء کرام اور انبیاء علیہ السلام کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اب ان دونوں حوالہ جات کو سامنے رکھیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے یہ جتنے بھی مذکورہ بالا افراد ہیں، اکابرین وہابیہ دیابنہ اسماعیلیہ رشیدیہ ننوتویہ ہیں، چاہے مولوی اشرف علی تھانوی ہو، مولوی مرتضی حسن دربھنگی ہو، شبیر احمد عثمانی ہو، ظفر احمد عثمانی ہو، مولوی عبدالشکور لکھنوی ہو، یہ تمام کے تمام کے اوپر جو فتاوی جات عائد ہوتے ہیں، نمبر 1 فتویٰ یہ کہ تمام اکابرین وہابیہ دیابنہ اسماعیلیہ ان تمام کا عقیدہ قرآن کے عقیدے کے خلاف ہے۔ دوسرا فتویٰ ان کے اوپر یہ عائد ہوتا ہے کہ ان تمام کا عقیدہ نص قطعی کے خلاف ہے۔ نمبر 3 یہ تمام اکابرین وہابیہ دیابنہ اسماعیلیہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے والے قرار پاتے ہیں۔ نمبر 4 جو چوتھا فتویٰ ان حضرات کے اپنے ہی مولویوں کی طرف سے ان حضرات کی گردنوں میں فٹ ہوتا ہے، وہ یہ کہ یہ حضرات سنیت سے تو پہلے ہی خارج ہیں، لیکن دیوبندیت سے بھی خارج ہو جاتے ہیں۔ اس لیے رضا خانی مذہب نامی کتاب کے اندر واضح طور پہ یہ موجود ہے کہ علماء دیوبند کا عقیدہ بھی یہی ہے کہ حضور علیہ السلام کے علاوہ حضور علیہ السلام ہی رحمت للعالمین ہے۔ تو یہ حضرات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ دیگر اولیاء یا انبیاء علیہ السلام ہوں، ان کو رحمت للعالمین مان کر ان کے لیے اجازت دے کر کہ رحمت للعالمین کہہ سکتے ہیں، ان حضرات کو دیوبندیت سے بھی نکال دیا۔ یوں وہابیہ دیابنہ اسماعیلیہ رشیدیہ ننوتویہ فرقے نے جو فتاوی جات علماء اہل سنت عوام اہل سنت کے لیے انہوں نے لگائے تھے، وہی فتوے ان حضرات کے اکابرین کے گردنوں میں جا کر فٹ ہو گئے، اور یہ حضرات اپنی ہی عبارات، اپنی ہی فتاوی جات اور اپنی ہی اصولوں کے تحت سنیت سے بھی خارج قرار پاتے ہیں۔ ان کا عقیدہ قرآن کے عقیدے ان کا عقیدہ قرآن کے عقیدے کے خلاف ہے، اور ان کا عقیدہ نص قطعی کے خلاف ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ بے ادب گستاخ ثابت ہوتے ہیں۔